बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम और आज की बड़ी खबर यह है कि इलेक्शन के दंगल से पहले ही कई खिलाड़ी इलेक्शन के मैदान से भागना शुरू हो गए। आखिरकार सबसे बड़ी जमात होने का दावा करने वाली मुस्लिम लीग नून को MQM GDA के बाद जमीयत उलमा इस्लाम की भी जरूरत पेश आ गई। KPK सिंध, बलोचिस्तान और फिर पंजाब से भी वाज़े तौर पर यह तासर मिलने के बाद के अवाम के अंदर उनकी मकबूलियत, उनका बयानिया, उनके अल्फाज, उनकी इमदाद या उनका गुजरा हुआ वक्त किसी काम नहीं आ रहा। अवाम इलेक्शन से पहले ही मुस्तरद कर चुके हैं और अवाम में जाने के लिए उन्हें आसरों की, सहारों की, बिल्कुल ऐसे कंधों की जरूरत पेश आ रही है जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के, सरकारी अदारों के, यानी मैं सरकारी अदारा कह रहा हूं, ब्यूरोक्रेसी के कंधे हों। जिस पर आज मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूं। आज जो मुलाकात होती है मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ के दरमियान, उस मुलाकात में जब बिल्कुल खुल डुल के बातें होती हैं, जिसे ये ऑफ द रिकॉर्ड बातें कहते हैं, तो उनमें ये मानते हैं कि इनका, दोनों सियासी जमातों का वोट बैंक अवाम में नहीं है। मेरे पास इतला यह है कि वहां डिस्कस किया जाता है कि KPK की क्या सूरत हाल है, बलोचिस्तान की क्या सूरत हाल है, तो मौलाना साहब उस पर कहते हैं कि हम अवाम में तो ये बात नहीं कह सकते, अपने करीबी साथियों से भी ये डिस्कस नहीं कर सकते। लेकिन अभी तक 17 माह की हुकूमत हमारे गले का तोक बन गई है। बल्कि मौलाना साहब गिला करते हैं और कहते हैं कि मैंने कहा था कि हुकूमत लेने के फौरी बाद इलेक्शन करवा दो, इलेक्शन में चले जाओ। उस वक्त हम जीत जाते, तहरीक इंसाफ हार जाती, उस वक्त हमारी पोजीशन बेहतर थी, तहरीक इंसाफ की पोजीशन बेहतर नहीं थी। लेकिन आज हालात ये है कि तहरीक इंसाफ बेहतर पोजीशन पर है और हम बेहतर पोजीशन पर नहीं है, ये इकरार करते हैं। और इस इकरार के बाद सर जोड़कर बैठते भी हैं। एक 20 मिनट का सेशन अलहदा 1 to 1 भी होता है। सुनने में आया है कि उस सेशन में दोनों बड़े लीडर इंतहाई परेशान होते हैं और उसके बाद मौलाना साहब से, जिस तरह इलेक्शन से पहले जलसे जुलूसों में मौलाना साहब से अफराद मांगे जाते थे ना, मीनार पाकिस्तान के जलसे से लेकर लॉन्ग मार्च तक, कि जनाब किराए के अफराद दें हमें। अब मौलाना साहब से इंतखाबात में KPK और बलोचिस्तान के अंदर वोट के लिए मदद मांगी गई है, जिसके एवज मौलाना साहब, ये आपको मैं अंदर की बात दे रहा हूँ, जिसके एवज मौलाना साहब ने भी इनसे एक बड़ी डिमांड कर दी है। अब वो बड़ी डिमांड मैं आपको अगले व्लॉग में बताऊंगा, लेकिन ये बता रहा हूँ कि मौलाना साहब ने एक बड़ी डिमांड कर दी है। उस डिमांड को पूरा करना बड़े मियाँ साहब के बस की बात तो नहीं है, लेकिन उन्होंने वक्ती तौर पर हामी भर ली और कहा है कि अगली नशिस्त इस्लामाबाद में होगी और अगली नशिस्त में ये सारे मामला देखे जाएंगे और आप समझ लें कि हमारी तरफ से ओके है। क्या ओके है ये भी मैं आपको अगले व्लॉग में पूरी तफसील के साथ बताऊंगा। चीज़ें मज़ीद मैच्योर करने वाली हैं, उसे मैच्योर करने के बाद आपके सामने रखूँगा। ये तो हुआ लाहौर में एक सियासी दंगल। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन की तरफ से अफवाहें गर्दिशकारी थी, पैसे पूरे नहीं मिले, तो अब बुसाल साहब ने, जो सेक्रेटरी ख़जाना है गालिबन, उनकी तरफ से कहा गया है कि जनाब हम आपको जल्द रकम अदा कर रहे हैं। लेकिन एक बेयकीनी सी सियासी जमातों के अंदर है। वो किस चीज़ की बेयकीनी है ये तो मैं नहीं बता सकता, क्योंकि बहुत सी चीज़ों को पाबंद कर दिया गया है कि आप ये लफ्ज़ इस तरह अदा नहीं करेंगे। अब सबसे बड़ा दावा जो राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि हमने अपने उम्मीदवार फाइनल कर दिए, सब कुछ फाइनल हो गया, सारा कुछ खुल गया, इस तरह हो गया, लोग हमारे पास पुराने से पुराने आ रहे हैं। आज उन्होंने एहसन इकबाल और दानियाल अजीज़ की
لڑائی کی وجوہات بھی بتا دی کہ احسن اقبال اپنے بیٹے کو اور دانیال عزیز اویس قاسم کو وہاں سے الیکشن لڑانا چاہتے ہیں. یہ ساری چیزیں آج انہوں نے بتا دی. لیکن ابھی تک مسلم لیگ نون کا ایک بھی کسی بھی حلقے کے اندر کوئی ایک ایسا جلسہ نہیں ہوا جسے ہم انتخابی جلسہ کہہ سکیں, جسے ہم یہ کہہ سکیں کہ مسلم لیگ نون کے امیدوار نے فلاں جگہ پر اپنے انتخابی دفتر کا افتتاح کر دیا, انتخابی دفتر کھول لیے, عوام میں چلے گئے, عوام کی طرف سے پیزارائی ملی اور عوام کی طرف سے فلاں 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 ملا. یہ چیزیں افواہیں ہو نا یا کوئی معاملہ ہو تو اس میں بھی یقین نہیں, لیکن زمینی حقائق میں کچھ نہیں ہے. دوسری طرف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت, آپ اسے سیاسی جماعت بھی کہہ سکتے ہیں, اسے جو مرضی آپ سمجھ لیں, میں تو اسے اس لیے سب سے بڑی سیاسی جماعت کہوں گا, کسی کو اختلاف ہوتا ہے تو وہ کر سکتا ہے, کہ زمینی حقائق یہی کہتے ہیں. تحریک انصاف نے لاہور آفس بھی کھول لیا, اسلام آباد آفس بھی کھل گیا, اور اب ان دفاتر میں لوگوں کا آنا جانا میل ملاپ بھی شروع ہو گیا. اور دوسرا آج سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ آج سربراہ پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی کھل کر آج میڈیا کے سامنے آئے ہیں. میڈیا نے انہیں کچھ چیزیں جو ہیں میڈیا نے وہ آف دی ریکارڈ اور کچھ آن دی ریکارڈ جو سوشل میڈیا پہ بھی آئی ہیں اور کچھ ٹی وی چینلز پہ بھی آئی ہیں کلیئر ہو گیا, جس پہ انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ میں مر تو سکتا ہوں لیکن اپنے ملک کو نہیں چھوڑوں گا, کسی قسم کی کسی ڈیل میں نہیں جاؤں گا. اور انہوں نے کہا کہ 100% میری ہی جماعت الیکشن جیتے گی. اب جماعت الیکشن جیتی ہے, الیکشن کا فیصلہ 8 فروری کو ہی ہونا ہے, لیکن ان کے اس بیان کے بعد بہت سی سیاسی جماعتیں جو ہیں ان میں کھلبلی مچ گئی ہے. مثال کے طور پر مسلم لیگ نون نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے داندلی کا بازار گرم کر دیا ہے سندھ کے اندر. آج سے یہ باتیں شروع ہوگی, ابھی الیکشن کا شیڈول اناؤنس نہیں ہوا, ابھی الیکشن کا میدان جو ہے صرف کھارا تیار کیا گیا ہے. کھارے میں کون کون اترتا ہے, کس نے اتر کے کیا کرنا ہے, کس نے کیا نہیں کرنا, یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں. لیکن سیاست کے اس میدان میں, سیاست کے اس کھارے میں ابھی سے بہت سی چیزیں کی آپس میں بحث و تکرار اور چیزیں شروع ہو گئی. اور تیسرا ناکام ہو گیا ہے وہ شخص یا وہ اہم ترین شخصیت یا وہ اہم ترین فرد یا وہ ہم سہولت کار کہہ سکتے ہیں جو نواز شریف اور آصف علی زرداری کی میٹنگ کروانا چاہتے تھے. آصف علی زرداری لاہور میں ہو, نواز شریف سے ملاقات نہ ہو. آصف علی زرداری لاہور میں ہو, بہت سے لوگوں سے ملے, میاں نواز شریف صاحب سے حال چال بھی نہ پوچھا جائے. آصف علی زرداری لاہور میں ہو, میاں نواز شریف لاہور میں ہو, لیکن ٹیلی فون پر بھی گفتگو نہ ہو, تو اس کا مطلب ہے کہ گلتے ود گئی ہے اور معاملہ کسی اور طرف چلا گیا ہے. اور میرے پاس اطلاع یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے. اس ڈیولپمنٹ کے بعد کئی سیاسی پہلوان کھارے سے آؤٹ ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.